अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद सज्जाद अंसारी आज आपकी खिदमत में नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म निगारी लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आप नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म निगारी से अच्छी तरह वाकिफ़ हो सकेंगे। इसके अलावा आप नज़ीर अकबर आबादी की मुख्तसर स्वानी क़वाइफ़ भी जान पाएंगे। अगर आपको कहीं पर भी सवाल करना हो तो आप बिला झिझक कमेंट बॉक्स में सवाल कर सकते हैं, इंशाल्लाह मैं ज़रूर जवाब दूंगा। आइए आगाज़ करते हैं आज के इस नशिस्त का। सैयद वली मोहम्मद नज़ीर की पैदाइश 1735 ईस्वी में दिल्ली में हुई और 16 अगस्त 1830 ईस्वी में 95 साल की उम्र में आगरा में वफ़ात पाई। वालिद का नाम मोहम्मद फ़ारूक था। नज़ीर का दौर बहुत पुरआशोब दौर था। नादिर शाह दुर्रानी और अहमद शाह अब्दाली के हमलों ने दिल्ली को ताराज कर दिया था। इन हालात में उनकी वालिदा दिल्ली छोड़कर आगरा आ गईं। नज़ीर की इब्तदाई तालीम अरबी व फ़ारसी में हुई। बचपन और जवानी बहुत फ़ारिग़ुल बाली और खुशहाली में गुज़री। हर किस्म की तफरीहात में दिल खोल कर हिस्सा लिया, जिसके सबब उनके कलाम में बचपन के खेल, तमाशों, त्योहारों का ज़िक्र कसरत से मिलता है। पतंगबाजी, कबूतरबाजी, बैटरबाजी, कबड्डी, शतरंज वग़ैरह से इन्हें खूब लगाव था और इसका ज़िक्र उनकी शायरी में जा बजा मिलता है। यानी कि देखिए, नज़ीर अकबर आबादी जिस दौर में जब पैदा हुए थे उस वक्त दो हमलावर दिल्ली को पूरी तरह से तबाह व बर्बाद कर दिए थे। वो थे नादिर शाह दुर्रानी और अहमद शाह अब्दाली। और बहुत गमों से भरा हुआ वो ज़माना था और उसी ज़माने में उसकी वालिदा जो है वो आगरा चली आती है और फिर उसकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाती है वहाँ से। नज़ीर अकबर आबादी बहुत पुरगो यानी कि बहुत कहने वाले और कादरुल कलाम शायर थे। इनके कलाम की इनफरादियत के पेश नज़र इन्हें किसी भी शेरी दबिस्तान से वाबस्ता नहीं किया जा सकता। दिल्ली और लखनऊ जैसे अदबी और सकाफ़ती मराकज़ से दूर अकबर आबाद में वो अपने रंग के मुजीद हैं। वो अपनी ज़ात में एक तहरीक और कुल्लियात के एतबार से एक दबिस्तान थे। यानी कि शौरा के जो मुख्तलिफ़ गुरोह हैं उनको अलग अलग दबिस्तान के नाम से मंसूब किया जाता है, जैसे दबिस्तान दिल्ली, दबिस्तान रामपुर, दबिस्तान लखनऊ वग़ैरह। लेकिन नज़ीर अकबर आबादी को किसी भी दबिस्तान से मंसूब नहीं कर सकते हम लोग। ये तमाम दबिस्तानों से अलग थे और ये ख़ुद अपने आप में ही एक दबिस्तान थे। इनका अपना ही एक अलग तर्ज था और आगे आप देखेंगे कि इनकी नज़्म निगारी की ख़ुसूसियात क्या क्या है। नज़ीर अकबर आबादी का कमाल यह है कि वह दुनिया के मुख्तलिफ़ मशागिल और खेल तमाशों का अहवाल उस मज़े से बयान करते हैं कि मालूम होता है कि वह बच्चों की तरह ख़ुद भी उन अफ़आल में शरीक हैं। मामूली चीज़ों को ऐसी दिलचस्प तफसील के साथ बयान करते हैं कि तारीफ़ के बग़ैर नहीं रहा जाता। चूँकि वह बचपन में इन खेलों से लुत्फ़ अंदोज़ हो चुके थे, इसलिए वो उनके ज़ाती मैलान का नतीजा हैं। इनका मुताला वसी और मालूमात गैर महदूद है। इस वस्फ़ के पेश नज़र उनका ख़ज़ाना लुगात, यानी वो जो शेर में अल्फाज इस्तेमाल करते थे, लुगात भी निहायत वसी है। इनकी ज़ुबान व बयान दिलकश और सादा है। नज़ीर में मजहबी तअस्सुब नाम को ना था। यानी कि देखिए, नज़ीर अकबर आबादी ने कभी भी अवाम या ख़वास में या फिर मजहबी जो भेदभाव है वो कभी भी नहीं किया। इन्होंने हिंदू मज़हब उसके त्योहारों और रसूम पर भी बहुत सी नज़में लिखी हैं। इन नज़मों में नज़ीर ने हिंदू मज़हब और उनके रसूम व अक़ाइद पर गहराई से नज़र डाली है, जिससे इस बात का पता चलता है कि वह हिंदू मज़हब और उसके अक़ाइद से पूरी वाक़िफ़ियत रखते थे। यही सबब है कि उनके कलाम में मकामी रंग पैदा हो गया है, जिसे गंगा ज़मनी तहज़ीब से याद किया जाता है। हमारे उर्दू शौरा के यहाँ ये मकामी रंग कमयाब हैं।
یعنی کہ نذیر اکبر آبادی کے یہاں جو مقامی رنگ یعنی کہ عوامی زندگی کا جو احوال ہے وہ مقامی رنگ دوسرے شعراء کے یہاں بہت کمیاب ہے بلکہ نایاب ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نذیر کی زبان، موضوع اور خیالات منفرد اور اچھوتے ہیں جو مقامی رنگ میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن ایسے عظیم شاعر کو تذکرہ نگار حضرات نے قابل اعتنا نہ سمجھا، یعنی توجہ دینے کے قابل نہ سمجھا، اور ایک زمانے تک انہیں گمنامی کی زندگی میں رکھا گیا۔ بس یوں ہی تھوڑا بہت ان کے بارے میں کہا جاتا تھا، لیکن اس کی شخصیت پر اتنی گہرائی سے نظر نہیں ڈالی گئی تھی کافی زمانے تک۔ تذکروں میں ان کا نام صرف ضمنی سا ہے، یہ محض اس لیے ہوا کہ اہل زمان ان کی زبان کو کم تر درجہ کا مانتے ہیں، لیکن ترقی پسند نقادوں نے اس ہیرے کو پہچان لیا۔ آپ جانتے ہیں کہ ترقی پسند تحریک کی جو شروعات ہے وہ 1936 عیسوی میں ہوتی ہے، اور اس تحریک کے جو نقاد تھے جیسے احتسام حسین وغیرہ، تو ان لوگوں نے پھر نذیر اکبر آبادی کو پہچانا۔ کیوں؟ کیونکہ ترقی پسند تحریک کا جو مقصد تھا وہ نذیر اکبر آبادی پہلے ہی اس مقصد کے تحت شاعری کر چکے تھے کہ یہاں پہچان لیا۔ نذیر کے یہاں انسان دوستی، فطرت پرستی اور بے ریا زندگی کے شعور کے زبان کو اپنی ادبی مسلک سے ہم آہنگ پا کر انہیں پہلا جدید نظم گو شاعر قرار دے کر عوامی شاعر کے خطاب سے نوازا۔ نذیر نے اگر شوقیانہ الفاظ استعمال کیے تو اس کی وجہ عوامی سطح پر آ کر بات کرنے کی خواہش تھی، ورنہ ان کے علم و فضل میں کسی طرح کی شبہ کی گنجائش نہیں تھی۔ وہ کئی زبانیں جانتے تھے، اردو کے علاوہ وہ فارسی دیوان اور فارسی نثر میں بھی کتابوں کے مصنف تھے، اور اس کے علاوہ ہندی، پوربی، پنجابی، مارواڑی زبانوں سے پوری واقفیت رکھتے تھے۔ نذیر جدید اردو نظم کے مجید مانے جاتے ہیں۔ وہ جدید نظم جس کو آگے چل کر حالی اور آزاد نے فروغ دیا، نذیر اس کی بنیاد بہت پہلے رکھ چکے تھے۔ حالانکہ نذیر کے دور میں شاعری زلف محبوب و رخسار اور گل و بلبل کے نغموں میں اسیر تھی، اور فارسیت نے اردو کو اپنے شکنجے میں پوری طرح جکڑ رکھا تھا۔ موضوع اور زبان دونوں میں فارسی کا اثر غالب تھا، لیکن نذیر وہ پہلے شاعر ہیں جنہوں نے عام ڈگر سے ہٹ کر شاعری کو عوامی رنگ اور نچلے طبقے کے لوگوں کے مسائل کے لیے استعمال کیا اور انہی کی زبان میں کلام کیا۔ نذیر کی تشبیہات و اشتعارات خالص ہندوستانی ہیں، مناظر فطرت اور چیزوں کی مثالیں ہندوستانی زندگی پر مبنی ہیں، عرب و ایران سے مستعار نہیں لی گئی ہے۔ نذیر کو مناظر فطرت کی مصوری میں بھی کمال حاصل ہے۔ انہوں نے ہندوستانی تہذیب و تمدن کی تصویریں نہایت مکمل اور عمدگی سے پیش کی ہیں۔ چنانچہ اگر یہ کہا جائے کہ ان کی شاعری کا محور زندگی اور زندگی کے حادثات و تفریحات ہیں تو بے جا نہ ہوگا۔ مختلف علوم و فنون میں بھی نذیر کی معلومات وسیع تھیں۔ وہ ہر شعبہ علوم میں تھوڑی بہت واقفیت ضرور رکھتے تھے۔ ان کے کلام سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انہیں رمل، نجوم، ہندسہ، موسیقی، منطق وغیرہ میں دلچسپی تھی۔ انہوں نے ان تمام علوم کی اصطلاحات و زبان کو اپنے کلام میں خوبی سے برتا ہے۔ علاوہ ازیں وہ اپنے ملک کی سیاست سے بھی پوری واقفیت رکھتے تھے۔ عزیز ناظرین، آج آپ نے اردو کے سب سے انمول اور قادر الکلام نظم گو شاعر نذیر اکبر آبادی کی نظم نگاری سے کے متعلق بحث کو دیکھا۔ امید ہے کہ آپ نذیر اکبر آبادی کی سوانح قائف اور اس کی نظم کی خصوصیات سے واقف ہو چکے ہوں گے۔ اگر آپ کہیں پہ سوال کرنا چاہیں تو آپ سوال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو کہیں میری غلطی دکھی ہو تو آپ اس کی نشاندہی کریں تاکہ میں شکریہ کے ساتھ اپنی غلطی کو درست کر لوں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو لائک، سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں تک شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی فیض یاب ہو سکے۔ اب اجازت دیجیے، السلام علیکم۔